एग्जाम्पल लाओ फिर तो हमको समझते हैं। लेकिन अगर कोई नया बंदा उठ के आज कल कलां को आ जाए वो नहीं जी मुझे समझ आ गई है ज्यादा दीन की, तू मामा लगता है मतलब ये कि तुझे ज्यादा समझ आ गई। वो चाहे मैं समझता हूँ अगर मैं ये चाहे कोई आलिम हो ना, अगर वो भी आला हज़रत से आगे पीछे होता है ना, मैं उसको मेरी अपनी सोच है, मैं उसे बुरा भला नहीं कहूँगा, लेकिन मैं उससे किनारा कश हो जाऊँगा। मैं कहूँगा नहीं ठीक है भैया आप अपने ठीक है आपने अपना इताअत कर लिया, आप मुजतहिद बन गए हैं, आला हज़रत जितने मुजतहिद हैं ठीक है, लेकिन हमें आला हज़रत के इत्तेहाद के ऊपर जो है ना यकीन है कि उन्होंने जो बातें की हुई हैं लिखी हुई हैं वो बिल्कुल ठीक है। हाँ उनके मद्दे मुकाबल अगर आपकी कोई सोच बन गई है तो ठीक है अपनी तहकीक अपने पास रखें। अल्लाह खैर सल्ला। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सुफियान भाई क्या हाल है? वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी सुल्तान रईस साहब माशाल्लाह। हाँ जी सुफियान भाई, वो तो सुल्तान माशाल्लाह उलमाए अरब भी जो है ना आला हज़रत के दौलतुल मक्किया से इत्तफाक रखते हैं। माशाल्लाह वो हसन भाई ऊपर एक चले गए हैं, पता नहीं एक बंदा आया था वो ओनली मुस्लिम है या ओनली नॉन मुस्लिम है या ओनली मुस्लिम कादियानी है, क्या चीज़ है, तो उनको ऊपर ले अल्लाह जो बंदे ये ना असल में ये है मिर्ज़ा जूनियर जेलमी का ना नया उसका साथ जो है ना ये ना ये जो इसका नाम है वल्लाह मैं इसको ले लें अपना सुल्तान भाई वल्लाह जो अदब रसूल इश्क रसूल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह हज़रत ने आपने उम्मत में फूंका है ना, कमाल है। मैं कहता हूँ कि आपकी हर तहरीर में हर तहरीर के हर लफ्ज़ में अदब झलकता है, अदब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अदब सहाबा झलकता है, अदब आइमा मुज्तहिदीन ताबईन तबा ताबईन। मैं कहता हूँ ये तो इतना बड़ा करम है कि उर्दू बोलने वालों की लैंग्वेज में अल्लाह ने कैसे आलिम और इतने बड़े इंसान को पैदा फरमाया। देखें गलतियाँ देखें हम उन्हें वस्तगफिरुल्लाह को मसूम अनिल खता नहीं समझते, लेकिन उन जैसी को तहकीक पहले करने से पहले उन जैसा इल्म लेके आए, फिर अपनी मतलब ये अगर नासा जो है ना ऊपर करे फिर बताए कि हाँ भाई मेरा इतना इल्म है, मैं इस इल्म का मेरे पास जो इल्म है वो इमाम अहले सुन्नत के बराबर हो गया अब है जी, उतना इल्म वो काम जो है ना सिर्फ इल्म से भी नहीं चलता, आला हज़रत इश्क भी होना चाहिए, अदब भी होना चाहिए। जी मैं वो तो पहले इल्म लेके आएंगे तो अगली बात तो फिर हम बताएंगे ना वो कौन सा इल्म है। इल्म तो शैतान के पास ही बड़ा था वो तो वो पिछले दिनों में अबू हसन भाई कल या परसों बता रहे थे कि वो तो टीचर था, फरिश्तों का उस्ताद था। तो इल्म ये तो अगली बात फिर बाद में होनी है, वो इल्म को लेके आएगा फिर हम कहेंगे हाँ भाई वो तो दूसरी बात की दूसरी गिरा तो हम पहले नहीं ना खोलनी थी, वो तो दूसरी गिरा तो बाद में खोल लिया है जी। बाकी रही बात अल्लाह हज़रत की कमाल है जनाब, जब भी सुनते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं कहता हूँ कि वो जो आशिक है ना उनका जो है ना मुहिब्बान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुब को उशाकान रसूल के इश्क को जो है ना वो चार चांद लगा देते हैं। चार भी थोड़े हैं, मैं कह रहा हूँ जितने भी हो वो उतनी रोशनी हो जाती है, दिल में मुनव्वर हो जाता है, दिल मुनव्वर हो जाता है। बाकी रही है जाहल के पीछे जुहला लगे हुए हैं जी, गधे जो है ना बात कोई पूछते हैं। वो मेरे ख्याल में अपने भाइयों के अब्बर हसन भाई के असद खठाना साहब आते हैं, गुज्जर साहब आते हैं या और दूसरे भाई हमारे या उलमा कराम आते हैं, वो गले खुश्क हो गए हैं। सवाल कोई है जवाब चना भी नहीं देते, जवाब पता नहीं कौन सा वो सेम वैसी। ये इनको चाहिए कि अपनी एक तरफ जो है ना एक मोबाइल लगाएं और अपने मोबाइल से भी उसकी जो है ना वो रिकॉर्डिंग करें, फिर एक तरफ मोबाइल लगा के ना जो डिबेट्स कादियानियों से होती हैं ना वो सुने और जो हमारे भाई इनसे डिबेट्स करते हैं ना ये दोनों इकट्ठी सुने, फिर देखेंगे कैसी कादियानी तवीलें करते हैं और कैसी ये तवीलें करते हैं, बातिल कुफरिया तवीलात। मिनी गॉड बना दूंगा है जी, वो नहीं जी वो जन्नत में है, हाँ जी उसका जवाब दें, नहीं जी आपको समझ ही नहीं आई, उसका मतलब ये नहीं था, वो किसी और पराये में, वो इनको काफिर बना छोड़ा है इसने तो। लेकिन वल्लाहु आलिम और रसूलुहु
इनको अक्ल और समझ नहीं आ रही, लेकिन नहीं वो हम नहीं जी, मुझे सिर्फ जो बातें अच्छी लगती हैं, अथवा शैतान से भी ले लो, उसकी भी जो है ना, उसको भी अपना उस्ताद मानो, उसको भी हमें शैतान के शागिर्द है, उसने भी कुछ चंद अच्छी बातें की होंगी तो लो ना उनसे, तो लो उससे। वो कहता था, उसकी सबसे अच्छी बात मैं आपको बता देता हूँ, वो कहता था अल्लाह के अलावा कोई खुदा रब नहीं है, खुदा नहीं है, मैंने सिर्फ तुम्हारे आगे झुकना है। तो ये लो ना उसकी बात, उसको भी अपना उस्ताद मानो। फिर क्यों नहीं लेते? उसने यह बात अच्छी नहीं की बस। लेकिन ऐसे जाहिल हैं जिन चीज़ों का अहले सुन्नत से कोई तल्लक ही कोई नहीं है जी, उन चीज़ों को जो है ना वो हमारे जो अकाबर हैं उनके ऊपर थोपते हैं। हज़ारों दफ़ा लोगों ने जवाब दिए जाए, मतलब कि एक तो होता है ना कुछ मामलात का 400 450 साल पहले जवाब, 100 साल पहले जवाब, 50 साल पहले जवाब, लेकिन वो मानेंगे नहीं। उन्हें जो मिर्ज़ा जेल में, चूंकि ये फिर अगर हामी ने मना लेते हैं तो फिर कहेंगे ये बात चले ठीक है उसकी गलत है, बाकी बातें ओ भाई फिर ऐसे ही शैतान को भी मानो। तो हीद से बुनियादी अकीदा है तो शैतान से लो ना बुनियादी अकीदा कि अल्लाह के अलावा कोई मबूद ही नहीं। उसने कहा मैं सजदा ही सिर्फ अल्लाह को करना है। हालांकि सजदा तो मतलब है भी अल्लाह को, लेकिन ये ले ना फिर वो शैतान की तौहीद, कहें जी हम ये वाली तौहीद मानते हैं जो शैतान वाली है। अल्लाह अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। वालेकुम सलाम। सुनो भाई, ये अली भाई भी सुबह ना उधर ही थे, उन्होंने मेरे जो पास रिकॉर्डिंग है, सुनो राजपूत भाई, अभी भी जो उसने बोला ना मैंने रिकॉर्ड कर लिया। आपने आइंदा के बाद ना उसकी ब्रॉड पे नहीं जाना। उन्होंने मैं लांद भेजता हूँ उनको बुला के ना, मतलब हालांकि नीचे औरतें बैठाई उसने, वो पता नहीं क्या जारा ये वो भी इसको ही मारने वाली है ना, तो नीचे बैठा के और इतनी गंदी गालियां डलवा रहा है सहाबा कराम को और अहले बैत को। और ये चलो हम तो चलो हम सभी को मानते हैं जो 12 इमाम है ये वो सब, इमाम ज़ैनुल आबिदीन यार वो कितनी उनकी शान है, इमाम हुसैन के बेटे, उनको गाली और उनको काफिर डिक्लेयर कर रहा है बगैरत का बच्चा जिसका अपना दीन माननी है। यकीन करें प्यारे भाई, कादियानियत का जो एंड है ना वो इल्हाद है, और जेलमियत मिर्ज़इयत जहन्नमी का भी जो एंड है ना वो इल्हाद है। इल्हाद में अपने फिर छोटे बड़ों की सबकी जो रिस्पेक्ट है ना वो बंदा भूल जाता है। ये हमारे उलमा कराम ने बता दिया हुआ है। ये इसका मकसद कुछ और नहीं है, इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ है कि मुसलमानों को जब आप पहले उलमा कराम के खिलाफ हों, फिर जो है इकरामात के खिलाफ हों, फिर आप ऐसा ऐसा जब सब के खिलाफ हो जाएंगे रिस्पेक्ट जाती रहेगी। फिर हर बंदे की फिर अल्लाह खींच लेता है जनाब, शोर ले लेता है जी। मतलब ये है कि आप देख लें, मैं तो आपसे सुन रहा, तो मैं तो अल्हम्दुलिल्लाह पहले ही पता था इन चीज़ों का कि ये उसी तरफ जाने वाले हैं। वो जाएगा जो आप बंदा इससे पूछें, बेअदब नहीं होगा। अभी राजपूत से पूछें, अभी उसने राजपूत के मुंह पे क्या बात सीधी बोली है वो पूछें सिर्फ। मैं इसलिए छोड़ के आ गया। मैंने कहा लाना तुम तेरी जिंदगी पे और तेरी ब्रॉड करने पे। मैंने कहा यार तू तो, मैंने कहा तेरे मुसलमान वाला गेट्स ही नहीं है यार, तू मुसलमान हो, ठीक है। तो मुझे कहता जाओ भाई जो बंदा मेरी बात सुने, राजपूत साहब, शहजादे आजमी, आपने शायद इसकी गालियां ये अबू हसन भाई के पास है, ये मीर माविया रजी अल्लाह ताला अन्हु, वो हम आपस में बड़े जो हो ना, आपके अब्बू होंगे माशाल्लाह, अल्लाह उन्हें भी सेहत तंदुरुस्ती दे, चाचू होंगे, ताया अप्पू होंगे, अगर किसी भी मामले में आपस में उन बड़ों का इख्तिलाफ हो जाता है ना, तो बच्चे नहीं बीच में कूदते, नहीं जो मेरे प्यो का हिस्सा नहीं है, मेरे बाप का इन्ना हिस्सा। वो बड़े पता क्या कहते हैं, वो जो चाचे ताए होते हैं जो समझदार होते हैं, और अक्सरियत समझदारों वाली है, वो कहते हैं चलो बाहर हो जा, तेरा को काम है, बच्चों का काम है वड्डे दी गल्लां च बोलना। ओ भाई वो बड़े थे, वो बड़े हैं, वो अल्लाह के सामने पेश हो गए। आप बकवास कर रहे हैं इधर बैठ के, ना आप उधर मौजूद थे, ना आपको इतनी अकल है कि उन जैसी जो है ना वो आपकी सोच हो। ऐसे ही है। कल उन्होंने ना एक ब्रॉड पे ना लगाया था फिरकों की दुकान बंद। एक लड़का आ गया, नवीद लड़का, बड़ा वो पढ़ा लिखा, वो मसला मुझे लगता हाफिज़ कुरान था, वो तो अरबी पढ़ता था और उस अरबी का तर्जुमा ही खुद ही करता था बगैर पढ़े। वो अरबी पढ़ता हदीस की, ठीक है,
और इसके नीचे पता क्या बोलता था, आज ही पढ़ो, अब इसका मतलब पता नहीं अरबी उर्दू भी पढ़ दो। कहता हम दसो उर्दू केड़े बाबे दी पढ़नी है, ए बाबे दी पढ़नी है, ए बाबे दी पढ़नी, क्योंकि उर्दू ਦੇ ਤਰਜਮੇ ਜਿਹੜੇ ਬਾਬੇ ਨੇ ਕੀਤੇ ਨਾ ਸਾਰੇ, ਤੇ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗੱਲ ਨਾ ਆਵੇ, ਉਹਨੇ ਇੰਨਾ ਕੁ ਜ਼ਲੀਲ ਕੀਤਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ। ਮੁੜ ਕੇ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹਿ ਕੂ ਕੇ ਜੀ ਤੁਸੀਂ ਕਾਫਰ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਦਰਬਾਰਾਂ ਜਾਣ ਵਾਲੇ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ मोहम्मद नबी था हाँ मोहम्मद नबी बड़ा नाइस बंदा, वो पढ़ा लिखा बंदा था वो यार। बहुत भाई, उसने जितनी हदीस पढ़ी है ना उतनी इन्होंने दिन नहीं देखे उन्हें, वो वाकई बहुत पढ़ा लिखा बंदा, पढ़ा लिखा है वो माशाल्लाह, नॉलेज है उस बंदे के पास। तो आप हदीस सुनाओ कि मफहूमन सुना दो, वो आपको नंबर दे देगा 15 मिनट के अंदर। ऐसे ही है सारे। लेकिन यार मैं देख रहा हूँ ये बूटा हो गया और ये लड़का एक जोकर हो गया, यान हो गया, ये सारे बंदे मतलब इन्होंने सेंटेंस बनाए हैं अपने, कोई है अमीर माविया के खिलाफ बनाया किसी ने, और किसी ने बनाया अहले बैत के, किसी ने बनाया मामों के खिलाफ, और बस ऐसे ही है। कोई शैल तीन ब्रॉड पे चल जाए उधर तो डायरेक्ट गुस्ताखी, उधर तो मैं जाते हैं ना बिल्कुल नहीं है। तो अल्लाह इनको हाफिज है। जो बिलाल हनीफ है ना, एक पता नहीं है वो इसके साथ बैठता है कि नहीं बैठता, लेकिन वो दूसरी ब्राड के ऊपर होता है। अब वो सन भाई समझ गए होंगे किस ब्राड पे होता है। कौन? उसने आजकल साग जालवी की तस्वीर लगा ली है। वो भी खतरे का डाकू है यार, बहुत बड़ा। मैं हाँ जी, एक गन से निकलते हैं दूसरे में पहुंच जाते हैं, दूसरे से निकलते हैं तो इसमें एक जुबैरी हो गया, एक साग जाहल हो गया, और एक जवेद अहमद गामदी, वो भी अहले बैत का डाकू, सबसे बड़ा डाकू वो बंदा, ठीक है। और ये सिर्फ पहले बैत का नहीं हो भाई, वो तो कहता है जो कलमा पढ़ता है उसके सेम कायद लाहौरियों वाले खत्म नबूवत का डाकू है। और सब उनका ये बेटा है मिर्जा इंजीनियर। जब मैं राजपूत जब लास्ट टाइम इसके साथ मैं बैठा हूँ अपना ये उमर के पास, वो आपने मेरा उसका मुनाजरा देखा था कि ये सारे इसके घर आए थे या इसकी जो है ना इन सब के पास गई थी मिर्जा जेलबी की, ये बात सोच रही हूँ। अरे यार मैं अली शाह पता नहीं सुबह थे या नहीं थे, लेकिन सुबह जो इन्होंने बगैर थी वही मैंने को बताया, मैंने कहा भाई सारा देखा मैंने, तैयब था, बूटा था, ये अरशदत्ता था, मुस्लिम था, मैंने सारा देखा सारे। हाँ वही ना, मैंने इसको यही कहने के लिए मैंने कहा यार उमर सुबह तूने बहुत बगैरती की। कहता मैं उनको बुला लेते उसके सामने कह, तो मैंने कहा उसके सामने कहा, वो बंदा आया डायरेक्ट इतनी मतलब गालियां देना, हालांकि गालियां देना कि यार मैं चुप हो गया, मैंने कहा तू गालियां दे, फिर उसको भाई कह के बुलाया, फिर उसको भाई की शर्म नहीं आई फिर बगैर भाई कहने नहीं चाहिए था, आपको नहीं भाई कहना चाहिए था। और यार मैं तो नीचे लोग देख रहे थे, गालियां देने से मेरे उसमें क्या फर्क पड़ा, अल्लाह की कसम गालियां देने का कोई बड़ा मसला नहीं, वो गालियां दे मैं भी दे सकता हूं, तो बेवकूफ बंदा, दोनों बंदे बेवकूफ बैठ के गालियां दे रहे थे। और मेरी तरबियत आपको बस भाई नहीं कहना चाहिए था, कहता अर्श तूने ये बोला, बात खत्म। वही ना, मेरी तरबियत ही अल्हम्दुलिल्लाह ऐसी नहीं है। और मैंने उससे पहले पूछा, मैंने कहा आपकी एजुकेशन कितनी, ठीक है अगर आपकी एजुकेशन है मेरे बराबर फिर मैं तेरे से बात करूँ। वो कासम था कोई लड़का, उसको लगा था। और भाई वो शराब पी के अक्सर लाइव आया होता, आपको क्या पता उसने। मैंने उससे बात नहीं की, मैंने कहा मेरी जितनी एजुकेशन होगी अब ना मेरा स्टैंड होगा फिर मैं आपसे बात करूंगा, बाकी जो बंदा और कोई बंदा जिसको पता, मैंने उसको अपनी एजुकेशन भी बताई थी अलहमदुलिल्लाह। सुफियान भी मेरी इसकी बात होनी थी, क्या नाम है इसका, उमर जो है ये इमाम स्टूडेंट, तो यकीन मानो इससे मैंने 3 सवाल किए हैं, इसने तीनों लिखे हैं, और कहता है मैं ये जाके इंजीनियर से इसका जवाब लेकर आऊंगा, मेरे पास जवाब नहीं है, तीनों का जवाब नहीं था उसके पास। वो चवले मारता है, इंजीनियरिंग करता है, ऐसा कहता नहीं है। मैंने से सवाल रखे हैं तो उसकी इंजीनियरिंग शुरू कर देता है। भाई वो इंजीनियर की सवाल किए ना मैंने इससे कि इंजीनियर ने ये बोला है, क्या सीन है, क्या सिस्टम है उसका, क्या कर रहा है इसने, तो कह रहा है नहीं मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं है, मैं इसका नहीं जवाब दे सकता, इसका जवाब तो वो ही देंगे, मैंने दिसंबर में आना है, मेरी मीटिंग है उनके साथ, मैं उनसे कहूँगा कि मुझे रिकॉर्डिंग अलाउ करें, खुल्लू बाबा जी का रिकॉर्डिंग अलाउ। नहीं लेके आ सकता जवाब, जो मर्जी कर ले, इसका प्यो नहीं जवाब लेके आ सकता।
میں نے اس کو بولا ہے کہ اگر اس کے پاس جواب نہیں ہوا تو اس کو کہے کہ جس طرح ہم نے ویڈیو ڈالی ہیں نا اس طرح ویڈیو ڈالے، تینوں سوال پڑھے اور جواباً جو ہے معذرت کرے اور بولے کہ ایسا کوئی نہیں اور اپنی وہ ویڈیو ڈیلیٹ کرے۔ علی مرزا علی بھائی کس کی بات کر رہے ہیں بنا؟ میں نے نا وہ کیا ہوں میرے لیے کیا والا سوال کیا تھا کس سے؟ یہ امام عمر ہاں سے وہ یار یہ تو پرلے درجے کا ایک بیچارہ پیر میرے لیے کیا والا سوال کافر آدمی ہے، بالکل پکا جو ہے نا یہ بندہ، اس کا دین اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اس کو ڈسکس ہی نہ کرے، پاگل آدمی ہے وہ۔ ہاں اگر آپ لوگ اس کے خلاف کو قانونی کارروائی کر سکتے ہیں، اگر ہمارے میں سے کوئی بندہ اس طرح کا ہے تو اس کی تصویر وغیرہ اس کی ریکارڈنگ سے وہ سارا کچھ میرے پاس پڑا ہوا ہے، نیچے یہ علی مرزا بھائی ہیں، جمیلہ دل بھائی، ان کے پاس بھی پڑی ہوئی ریکارڈنگ۔ اگر کوئی ہم میں سے قانونی کارروائی اس کے خلاف کر سکتا ہے تو وہ کرنی چاہیے، لیکن ویسے اس کو ڈسکس نہ کریے، بالکل اس قابل نہیں ہے کہ اس کا جو ہے نا وہ ذکر بھی اس کا کیا جائے۔ نہیں میں نے ویسے ہی ابو حسن بھی وہ بڑا اس کا شاگرد بنا پھرتا ہے نا اور بڑا ایک دینی لیول ہے اس کا، تو میں نے اس سے سوال کیے ہیں نا کہ بھائی دو جواب مجھے ان چیزوں کا، یہ جو تمہارا استاد ہے اس نے یہ ویڈیویں کیوں چاڑی ہیں؟ پہلے تو مجھے کہتا ہے میرے لیے حجت نہیں ہے، میں نے کہا کرو پھر لان تان لاؤ تصویراں تے سٹو پھر سائڈ تے لاؤ اپنی تصویراں تے بیٹھو پھر دیکھنے کہ کون ہے۔ اس ٹائم مجھے کوئی جواب نہیں سی۔ یار وہ تو مرزا علی بھائی، مرزا جینے کا جو رتبہ نا میرے باپ سے زیادہ ہے، وہ بندہ مرزا کیا علی بھائی میں آپ کو ایک چیز بتاؤں، ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں میں، جی جی جتنے بھی اسلام دشمن ہیں اور جتنے بھی ولد الزنا جو پیدا ہوئے ہیں نا، جو حرامی ہیں جو اور اسلام کے دشمن ہیں، ان لوگوں کو ایک پلیٹ فارم مل گیا ہے مرزا انجینئر کی شکل میں۔ اسلام پہ بھونکنے کے لیے نا ان کو کوئی رستہ نہیں مل رہا تھا اور ان کو کوئی ان کو پلیٹ فارم نہیں مل رہا تھا۔ یہ مرزا انجینئر ایک ایسا پلیٹ فارم مل گیا ہے ان لوگوں کو جو اسلام پہ بھونکتے تھے، ان کی آواز کو سنتا نہیں تھا۔ اب ان لوگوں کو پراپر ایک پلیٹ فارم مل گیا ہے، ایک شناخت ان کو ایک مل گئی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ اس کا نام استعمال کر کے اپنے جو نظریات ہیں نا ان کو وہ پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، جس میں کہ انشاءاللہ تعالیٰ یہ ذلیل ہوں گے، جس طرح سے کہ ان کا بڑا بابا ذلیل ہوا ہے، اب چھوٹا ذلیل ہو رہا ہے، اور اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ خود بھی ذلیل ہوں گے۔ یہ بالکل ان کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، ذرہ برابر بھی۔ اس کے ساتھ بیٹھنے والی بھی جتنی عورتیں ہیں، وہ زارا نامی جو عورت ہے وہ بھی اگر نہ قادیانی ہوئی، اب جو انعام کہیں گے میں آپ کو دوں گا اگر وہ قادیانی نہ ہوئی، پکی قادیانی ہے وہ، تو 100% قادیانی ہے وہ۔ ہاں ایک دو دن میں نے براڈ پہ اس کو دیکھا تھا، وہ مطلب کہہ رہی تھی کہ اللہ عرش کو بلا لیتا ہے، اور وہ تو خود بھی کہتی کہ میں نے بیٹھنا چھوڑ دینا اس کے پاس یا میں نیچے چلی جاؤں گی۔ بہرحال اگر وہ قادیانی ہے تو اس کے قائد چھپے نہیں رہیں گے، زیادہ دیر نکل آئیں گے۔ وہ تو کہہ رہا تھا آج کے دن میں کافر ہوں، کہہ رہا تھا، اس کے قاعدہ منہ سے یہ بات ہے، کہتا آج کے دن میں کافر ہوں، جو جس نے فتویٰ لگانا لگا دے پھر۔ یہ گفتگو صرف وہی بندہ کر سکتا ہے نا جس بندے کا کوئی دین مذہب نہیں نہ ہوتا، وہی بندہ یہ بات کر سکتا ہے کہ بھئی جس نے میرے پہ جو فتویٰ لگانا ہے وہ لگائے، ابو حسن بھی کیونکہ اس کا وہ دین بندہ مذہب کے بول ساتھ رہا ہے تعلق ہی نہیں ہے۔ توبہ نوز باللہ زیبنا میرے سے نہیں ورڈ نہ پروناؤنس نہیں ہو رہا ان کا نام، یا راجپوتی وہ بتانا، حضرت امام زین العابدین جو ہیں، ہاں میرے سے نہیں نام نہیں پروناؤنس ہو رہا، میرا ناک کا ایشو ہے، تو جی کوئی بات نہیں، کہہ رہے ہیں کہ یہ توبہ نوز باللہ کافر ہیں، تو مغرب کے پاس پہنچیں گے، توبہ نوز باللہ توبہ نوز باللہ۔ اب آپ مجھے بتائیں کہ کہاں سے یہ مسلمان ہے؟ دیکھیں جی، اب میں آپ کی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حدیث مبارکہ کا بھی ہے نا کہ ایک قوم ایسی آئے گی جو کہ اپنے پچھلے جو ہیں نا ان کو گالیاں دے گی، ان کو گالیاں دے گی، جو پہلے گزر چکے ہیں
جو پہلے گزر چکے ہیں نا، حالانکہ قرآن تو یہ کہتا ہے کہ جو مومن ہیں جو بعد میں ایمان لے کے آئے ہیں نا، وہ اپنے سے پہلے جو گزر گئے ہیں نا ان کے لیے بخشش کی دعا کرتے ہیں. وہ قرآن پاک کی جو آیت ہے نا، وہ والی سبقنا بالایمان، وہ والی جو آیت ہے نا قرآن پاک کی، یہ دیکھیں میں وہ آیت ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جس کے اندر جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات تو یہ فرما رہے ہیں کہ جو لوگ ان کے بعد ایمان لے کے آئے ہیں نا، جو لوگ یعنی کہ گزر چکے ہیں، تو وہ لوگ ان کی غلطیاں نہیں نکالتے، بلکہ ان کے بارے میں کہتے ہیں کہ یا باری تعالیٰ جو ہم سے سبقت لے چکے ہیں نا ایمان لانے میں. جی ایک منٹ میں وہ آیت نکالوں. ہاں جی، اصل میں والذین جاؤوا من بعدهم یقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذین سبقونا بالایمان. یہ دیکھیں آگے، یہ میں پورا آپ کو وہ پڑھ کے سنا تو یہ سورہ حشر کی آیت نمبر 10 ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذین جاؤوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اس میں آگے ترجمہ میں آگے پڑھ کے سناتا ہوں. اور ان کے بعد آنے والے عرض کرتے ہیں اے ہمارے رب ہمیں اور ہمارے ان بھائیوں کو بخش دے جو ہم سے پہلے ایمان لائے، اور ہمارے دل میں ایمان والوں کے لیے کوئی کینہ نہ رکھ. یہ دیکھیں، یہ اللہ پاک ان لوگوں کی خاصیت، ان لوگوں کی ایک شان بیان فرما رہا ہے اللہ، کہ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان لوگوں کے بعد جو پہلے گزر چکے ہیں، تو وہ کیا کہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں کہ اللہ ہمیں اور ہمارے سے پہلے جو ایمان لائے ان کو بخش دے، اور ہمارے دلوں میں ان کے لیے کوئی کینہ نہ رکھنا، ہمارے دلوں میں ان کے لیے کوئی عداوت نہ رکھنا. اور یہ وہ لوگ کافر ہیں، یہ وہ خنزیر ہیں، اور یہ وہ زنیم ہیں جو صحابہ کرام کے لیے کینہ رکھتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، ائمہ کے لیے، محدثین کے لیے، ہمارے فقہاء کے لیے، علماء کے لیے، اولیاء اللہ کے لیے یہ بغض رکھتے ہیں اپنے دلوں کے اندر. تو یہ ان کا قرآن میں کہیں پہ بھی ذکر نہیں ہے، قرآن کی کسی ایک آیت میں بھی ایسے لوگوں کا ذکر نہیں ہے. اسی لیے ہم کہتے ہیں ان لوگوں کا دین اسلام سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. بالکل نہیں، یہ جنگوں کے کتے ہیں. السلام علیکم سب بھائیوں کو. بھائی کیا حال ہے؟ کیسر بھائی السلام علیکم، کیسے ہیں کیسر بھائی؟ خیریت سے؟ وعلیکم السلام، اللہ کا شکر. اچھا یار مرزا علی، آپ کو یار میں اپریشیٹ کرتا ہوں. آپ کو پتا آج آپ کی وجہ سے نا ایک قادیانی کو پہچان لیا گیا. آج آپ کی ام رباب کی بروڈ پہ بیٹھے تھے اور آپ نا ایک بندے کے ساتھ بات کر رہے تھے، اور جس میں آپ کا موضوع تھا کہ خان ہے پتہ نہیں کون ہے، کیا آپ نے کہا میں نے 2-3 لڑکے جو ہیں وہ قادیانی مسلمان ہو گئے لیکن اپنی وہ ابھی آئیڈینٹی شو نہیں کرنا چاہتے. اچھا آپ سے وہ سوال جواب کر رہا تھا، جب اس نے اینڈ پہ آپ سے کہا نا کیا یہ چیز قرآن میں ہے، تو وہاں پہ مجھے کھڑکا کہ یہ بندہ قادیانی ہے. اس وقت آپ کے ناشتے کا ٹائم تھا، تو پھر آپ نے فون بند کر دیا، ٹھیک ہے، کیونکہ میں ویسے بیٹھا ہوا تھا وہاں لیکن سامنے نہیں آ رہا تھا. زبردست آپ نے اس کو جواب دیا، لیکن کچھ چیزیں جو ہے نا واضح ہوتی جا رہی ہے کہ لوگوں کے چہرے ظاہراً اور ہیں اور باطن اور ہیں. یہ اہل سنت کا لبادہ اوڑھ کے بیٹھے ہوئے ہیں. اور مجھے ابو الحسن بھائی کی ایک بات کچھ دن پہلے کی یاد آتی ہے کہ جب آپ ان کو کچھ دیر بیٹھ کے سنیں گے تو آپ کو پتہ چل جائے گا، ٹھیک ہے. اور یہ جو صاحب کہتے ہیں نا، مرزا صاحب، ابے بھائی ایک قذاب ہے، اسے صاحب کیوں کہہ رہے ہو؟ وہاں مجھے کافی شوق لگا کہ یہ کیا لوگ ہیں اور یہ کیا کر رہے ہیں. بٹ آپ کی زبردست دلائل تھے اور آپ نے زبردست اسے جواب دیا، اور آپ کو نے اسے موقع نہیں دیا جواب دینے کا یا کوئی سوال کرنے کا. اینڈ پہ اس نے کہا کہ آپ میری براڈ پہ آئے جایا کریں. آپ نے اس کو کہا کہ آپ حسینی بھائی ہیں، تو اس نے کہا نہیں میرا نام حسینی نہیں ہے، میں فلاں بن حسن فلاں میرا نام ہے. یاد ہے آپ کو الفاظ اپنے؟ حسینی تھا. میں اس کے لہجے سے جب میں نے اس کو حسینی بولا ہے نا، میں نے جب پہچان لیا تھا اسی ٹائم پہچان لیا تھا کہ حسینی ہے.
تو یہ نا صبح اٹھا ہوا تھا تو ناشتہ وغیرہ نہیں کیا تھا، اس لیے آپ کو پتہ نہیں انسان کا اکثر جو ہے مائنڈ فٹ نہیں ہوا ہوتا، ہاں اس وقت تو میں ویسے ہی آ گیا تھا۔ صحیح، ہاں تو جب اس کی جب اس نے بات بولی نا، مجھے اس پہ ڈاؤٹ ہوا ہے کہ اس سینی خود ہے، تو کیونکہ اس سے پہلے وہ بول چکا ہوا تھا کہ سینی ایک براڈ ہے، وہاں پہ آیا کریں آپ، یہ تو ہاں نا جی بالکل یہ وہی بندہ تھا، لیکن یہ اپنے آپ کو چھپا رہا تھا، اور یہ ڈبل فیس ہے، یہ ظاہراً اور ہاں باطن میں اس کا بالکل، فرق ہے۔ بہت تیز ہے وہ ویسے بہت تیز ہو ہے، نہ ہو صدور ہی یہ رحمت بندہ ہے۔ قادیانی ہوگا، ہو نہ ہو قادیانی بندہ تھا، قادیانی وہ ہوگا۔ قادیانی ہی ہے۔ اب سمجھ آیا۔ خیر ابو حسن بھائی آپ کیسے ہیں؟ آپ ٹھیک ہیں؟ ابو الحسن بھائی کہاں چلے گئے ہیں؟ جی کیسر بھی اللہ کا شکر الحمدللہ، آپ سب خیر ٹھیک ٹھاک؟ اللہ کا شکر ہے۔ میں ابھی یار میرا آف ہوا ہے تو میں گھر کے لیے نکلا ہوں، تو آپ کا نوٹیفیکیشن آیا تھا، میں نے کہا چلو بھائی سے تھوڑی دیر بات کرتے ہیں، اور باقی سب خیریت ہے۔ ابو الحسن بھائی کیسر بھی میری طرف ذرا شور ہے تھوڑا سا، اس لیے میں اپنا مائک بند کر دیتا ہوں۔ جی آپ بولیں۔ اچھا صحیح ہے۔ اور سفیان بھائی آپ کیسے ہیں؟ ٹھیک ہیں؟ جی الحمدللہ، السلام علیکم۔ چلے وعلیکم السلام، اور ماشاء اللہ، اور باقی سب جو اتنے بھائی یہاں پہ بیٹھے ہیں سب خیریت سے ہیں نا؟ کسی کو کوئی پریشانی، کوئی مسئلہ مسائل؟ اللہ کا شکر ہے قاسم بھائی، سب ٹھیک ہے۔ چلو ماشاء اللہ۔ اور راجپوت یو کے بھی یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے ماشاء اللہ، سلطان رائی صاحب بھی بیٹھے ہیں۔ چلیں علی بھائی آپ بات کریں، مرزا علی۔ جی آپ مجھے بتائیں کہ آپ کا کیا مسئلہ ہے؟ میرا مسئلہ کوئی نہیں تھا، مسئلہ پتہ کیا تھا؟ میں اس براڈ پہ کیوں گیا ہوں 2-3 دن؟ میں اتفاق سے گیا تھا، تو امی سسٹر نے وہاں پہ میرے سامنے ایک سوال رکھا تھا کہ شرط حرام ہے یا انعام، ان دونوں میں کیا فرق ہے؟ ٹھیک ہے، شرط اور انعام میں کیا فرق ہے؟ تو میں نے ان سے کہا کہ یہ آپ کو پہلے تو پورا سوال بتانا ہوگا کنٹینٹس کیا ہے، لیکن میں نے پھر اپنے حساب سے کہا کہ اگر تو یہ آپ کا کسی قادیانی قذاب کے ساتھ اس چیز کا مناظرہ ہوا ہے، گو کسی قرآن میں اس چیز کی ممانت ہے، حرام ہے، شرط حرام ہے بالکل، لیکن آپ نے یہاں قیاس سے کام لینا ہے کہ آپ کو بقائے امت کے لیے آگے چلنا ہے کہ امت کا سار کہاں بلند ہوگا۔ تو وہاں پہ میرے باپ نے ایک ہی چیز پہ میرے سسٹر نے فوکس کیا کہ نہیں شرط حرام ہے۔ میں نے کہا حرام ہے، آپ ان سے پیسے لیں، پیسے لے کے آپ ان کی تشریح کریں، اعلان کریں کہ یہ قادیانی قذاب پہلے بھی قذاب تھے اور شکست خوردہ تھے، اب بھی شکست خوردہ، دوبارہ ہار گئے، تو آپ ان کی تشریح کریں، گو کہ آپ ان پیسوں کو استعمال نہ کریں لیکن تشریح کے لیے ان سے لیں۔ تو انہوں نے ایک ہی چیز پہ فوکس رکھا سب لوگوں کے کہ شرط اور انعام میں کیا فرق ہے، جبکہ حقیقت نہیں بیان کرتے تھے۔ آج پھر میں جن بندوں نے وہ شرط لگائی تھی نا، یا جو بھی ان کا معاملہ تھا، آج اتفاق سے میں ان کی براڈ پہ چلا گیا تو ان کا نہیں بھائی بات ہے 3000 یورو کی نہیں ہے، بات 1 لاکھ کی ہے، 1 لاکھ روپے کی، ٹھیک ہے۔ اس طرح ہمارا قادیانیوں کے ساتھ کسی حدیث پہ مسئلہ تھا تو ہم حدیث صحیح بیان کر رہے تھے اور وہ حدیث کا غلط ترجمہ کر رہے تھے، وہ جھوٹ بول رہے تھے، تو ہم نے وہ سچائی پہ ثابت کر دیا، ٹھیک ہے۔ جب ہم نے ثابت کر دیا تو انہوں نے پھر وہ 1 لاکھ روپیہ ہمیں دینا تھا، لیکن درمیان میں سب جھوٹ ہے۔ میں آپ کو سناتا ہوں واقعہ۔ اب ایک میں بیٹھوں، ایک آپ بیٹھے ہیں، ہم دونوں کا مکالمہ ہوتا ہے، آپ بھی اڑ جاتے ہو اپنی بات پہ، میں بھی اڑ جاتا ہوں۔ آپ مجھے کہتے ہو کہ اگر میں غلط ہوں تو تو مجھے لا کے دکھا اور میں یہ جو ہے 500 روپے دوں گا، اور میں آپ کو کہتا ہوں
کہ اگر میں غلط ہوں تو مجھے آپ لا کے دکھاؤ، اور اگر آپ نے مجھے دکھا دیا تو میں 500 روپے دوں گا صحیح ہے، انعامی طور پہ، لیکن دونوں طرف سے پیسے لگ گئے ہیں. بالکل صحیح. لیکن یہاں پہ تو یہ کیا شرط بات ہے، درمیان انعام سنی ہوتا درمیان ہے کہ میں بتاتا ہوں، انعام ہوتا ہے کہ ہم دونوں بیٹھے ہیں اور ہم دونوں جو ہیں یہاں پہ ایک مقابلہ ہمارا لگا، میں جیت گیا یا آپ جیت گئے، تو ابو حسن بھائی نے اپنی خوشی سے یا تو آپ کو دے دیے یا تو مجھے دے دیے، وہ انعام ہے. لیکن میں بالکل آپ کو دے رہا ہوں اور آپ مجھے دے رہے ہیں، یہ شرط ہے. یہ شرط ہے. لیکن درمیان میں کیا نیا رخ آیا جو مجھے پتہ چلا ہے کہ جو آئی ڈی والی بہن ہے وہ درمیان میں آئی، انہوں نے کہا کہ آپ سارے میری آئی ڈی پہ آئیں، میری براڈ پہ، تو میں آپ کو 3000 یورو دوں گی، میں آپ کو 3000 یورو دوں گی. تو انہوں نے ایک ٹاپک شروع کر دیا کہ شرط اور انعام میں کیا فرق ہے. کہ ایسے یہ بات جو مجھے آج ان لڑکوں نے بتائی ہے جنہوں نے سچ گانے ثابت کے کیا لیے ہے. نا غلط تو نہیں ہے ویسے، اگر انہوں نے 3000 5000 یورو بھی لگا کے کہہ دیا ہوتا تھے آ کے بیٹھو میرے بروڈ پہ، تو وہ حرام پہ کیوں زور دے رہی تھی؟ خود سوچو ایک بار. میں جن لڑکوں کے ساتھ یہ معاملہ پیش آیا نا علی، یہ بات مجھے انہوں نے بتائی ہے، مجھے تو اس معاملے کا پتہ ہی راجہ نہیں تھا. جانی، پھر ملک کیسر، پھر کیا کہتے ہیں اس کا عامر نذیر. وہ اب ہاں میں آپ انہوں کو نے یہ مزے کی چیز، بات بتاؤں، ہاں جی، عامر نذیر کی آدھی سے زیادہ فیملی قادیانی ہے. السلام علیکم وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. سر کی حال ہے؟ نیچے ٹھیک دور ہو؟ میں خیریت ہے؟ اللہ کا شکر. جی جی الحمدللہ. سارے تو پنجابی نے پنجابی گل کر لے میرا مسئلہ آئے نہیں. ہوئے میرے چس بنی ہے. صحیح گل ہے کہ آؤ گل ٹاپک کر چھڑیا لے جائے تو دا پنجابی. آج دا کہ ٹاپک چھڑیا جی ٹاپک کے ہی حق اور باطل، اور کی ٹاپک ہو سکتا ہے؟ ہیں؟ حق اور باطل دی ٹاپک ہمیشہ آئے گا، اور کی ٹاپک ہو سکتا ہے اتنے. بالکل صحیح، سونی گل ہے. ہاں جی، اور سناؤ سارے بھی ٹھیک ہو؟ خیریت ہے؟ الحمدللہ. آپ ذرا اپنے کھبے ہاتھ دیکھو، کھبے ہاتھ کیر پڑیا جی؟ بندہ دیکھو نا. ایک اچھا علی بھائی، مجھے بتائیں، آپ کو پتا تھا عامر نذیر کی آدھی سے زیادہ فیملی قادیانی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، لو بھائی مجھے نہیں. تھوڑا سا میوٹ کریں. لو صاحب، پیار صاحب ذرا دور کریں. جی سفیان بھائی، جی جی، یہ جو جس عورت کا آپ نام لے رہے ہیں نا، ہاں جی، اس سے ہمارے بڑے پیارے دوست بھی دھوکہ کھا چکے ہیں. تو ہاں یہ آپ صحیح اس کہہ کی رہے ہیں. اس کی بات مجھے، کا جو ہے نا، وہ میں آپ کو ایک سچی بات بتاؤں. ہاں جی، شریعت میں عورتوں کے لیے یہ کوئی اجازت نہیں ہے کہ وہ براڈے آئیں، براڈے لگائیں، چاہے جو بھی ہو، یہ ممنوع ہے بھائی. عورت کی آواز بھی عورت ہے، بالکل آپ صحیح فرما رہے ہیں. میں نے ٹھیک ہے. یہ اور بات ان سے اس کی کے تھی. معاملات بڑے مشکوک ہیں. ہمارے دوست اس سے دھوکہ شوکہ کھا چکے ہیں، لیکن بالکل وہ صحیح دین کہہ کے رہے نام ہیں، کے اوپر انہوں نے دھوکہ کھایا ہے. ٹھیک ہے جی. بالکل لیکن ایسی یہ بات بھی ہے. وہ دوست جاتے رہے ہیں، اپنے شاہ صاحب بھی جاتے رہے ہیں. شاہ صاحب کو اس عورت نے 1 کروڑ کا کہہ دیا، تو شاہ صاحب دین کی خدمت میں مان گئے کہ چلے ٹھیک ہے، یہ ہوگی، اور وہ دین کی خدمت کے لیے جاتے بھی رہے. لیکن بعد میں صحیح، اسی عورت نے بڑا عقیدے کا چکر کھیلا، پھر عرفان میں موت برس. صاحب یہ پرانی باتیں ہیں، اس لیے اچھا اس عورت کے جھانسے میں نہ آئیں. نہیں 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 یہ سفیان بھائی، ایسا کچھ نہیں میں ہے. آپ کو نہیں کہہ رہا یہ، چونکہ اگر بات آپ سے ہو رہی ہے نا کیسے ہوئی، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی موضوع بحث ہے. میں ویسے آپ جنرلی نے میری رہنمائی کے لیے یہ بات کی ہے، میں سمجھ گیا ہوں. لیکن رات کو مجھے کچھ چیزیں وہاں سے مل گئی تھی کہ ایک بندہ وہاں پہ آیا تھا براڈ پہ، اس نے اپنا نام رکھا ہوا تھا فادر. تو میں نے کہا بھائی یہ نام تو چینج کر لیں. اس بندے نے بہن سے ایک سوال کیا کہ بہن آپ ایک کام کریں، آپ ذرا اپنی زبان سے یہ کہیں کہ مرزا قادیانی کذاب اور دجال ہے. تو وہ آگے سے کہہ رہی تھی بہن کہ جی غلام احمد صاحب. تو اس بندے نے کہا کہ آپ صاحب کیوں کہتی ہو؟ پھر میں نے انٹرپٹ کیا، میں نے کہا بہن جیسے آپ قرآن و سنت سے ان کو کذاب اور دجل کا ان کا ظاہر کرتی ہو، ان کو کفر قرار دیتی ہو کہ وہ قادیانی ہے اور کذاب ہے،
تو آپ یہاں پہ ذاتیات کی تو بات ہی نہیں ہو رہی, یہاں دین کی بات ہو رہی ہے, تو آپ ابھی یہاں کے بول دیں اس کو کہ ہاں وہ کذاب ہے, دجال ہے اور وہ جھوٹا ہے. تو انہوں نے بجائے یہ بات کو اقرار کرنے کے وہ ہائپر ہوگی. وہاں مجھے بڑا شوق لگا کہ یہاں بات دین کی کر رہے ہیں, ذاتیات تو نہیں سامنے رکھنی چاہیے. وہ کیوں کر ذاتیات سامنے رکھ رہے ہیں اور اس کو کیوں صاحب کہہ رہے ہیں, جبکہ اس کے لیے تو بڑی واضح دلیل حضرت خالد بن ولید سے روایت منسوب ہے, جب حضرت ابو بکر صدیق نے 4 جرنیل کو قذابوں کے سر کاٹنے کے لیے بھیجا, مسلمہ قذاب نجار اور 2 باقی دوسرے تھے جن کے مجھے نام یاد نہیں ہے. تو وہاں پہ تو خالد بن ولید نے جا کے کوئی دلائل وغیرہ تو نہیں دیے تھے, او میرے ساتھ مناظرہ کرو, نہ, سر کاٹ کے پھینک دیے, بات ختم. قذاب کے ساتھ تو کوئی مناظرہ ہے ہی نہیں. تو پھر یہ ان کو صاحب کہہ رہی ہے, تو وہاں مجھے ڈاؤٹ ہوا, اور وہ بندہ حق پہ تھا جو کہہ رہا تھا آپ کیوں نہیں کہتی ہو یہاں کہ وہ قذاب اور جھوٹا ہے. تو پھر اس بندے نے ان کو کہا کہ آپ صرف ویوز کے لیے ان کی براڈ پہ جاتی ہیں. ناصر وہاں پہ بھائی یہ جی ابھی جو جی جی مان نہ مان میں تیرا مہمان, ہاں دیکھیں جی بات سچ ہے. احمد داس صاحب بے شک ہمارے مکتبہ فکر سے تعلق نہیں ہے ان کا, لیکن بات سچ ہے ان کا عقیدہ مسلمانوں والا تھا, اور مسلمانوں کا عقیدہ جو اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہوا ہے, وما قتلوہ وما صلبوہ, نہ ہی انہیں قتل کیا گیا نہ ہی سلیب چڑھایا گیا. تو یہی ان کا عقیدہ تھا. قادیانی مرزئی جو ہے وہ کیا نام ہے اس کا, میر سلیم کا وہ ماما یا چاچا لگتا ہے, میر لطیف, اس نے بول دیا جھوٹ. وہ جب اچھا امن نذیر صاحب تک یہ بات پہنچی تو انہوں نے کہہ دیا کہ بھائی اگر یہ ہے تو بات لے کے آؤ. وہ بات چلتی چلتی ہمارے پاس ثبوت ہے. انہوں نے کہا ثبوت, چونکہ وہ ان کے مکتبہ فکر سے تعلق رکھتے ہیں, انہوں نے کہا یہ ثبوت ہے تو لے کے آؤ پھر ثبوت, میں مطلب ہے کہ اتنے پیسے دوں گا. میرا اس پہ ایک پوائنٹ آف ویو ہے, جیسے وہ اپنے اکابر کا کرنا بھی چاہیے اگر انہوں نے کوئی ایسا غلط بیانی نہیں کی ہوئی, اگر ان کا عقیدہ مسلمانوں والا ہے تھا اور ہے بھی, تو ہر مسلمان کو اپنے اکابر کی جو ہوتے ہیں ان کی جو ہے نا وہ کچھ نہیں کرنی چاہیے, ان کو ظاہر ہے اپنے کابرین کا دفاع کرنا چاہیے, میں سمجھ رہا ہوں اس ہاں بات. جی. تو اس میں پھر انہوں نے دفاع کیا جیسے ہم دفاع کرتے ہیں. ہم اگر کریں تو ان کے ماننے والے جو امن نذیر صاحب کے ماننے والے ہیں نا, وہ پھر ہمیں وہ سارے وہ ان کے جو 2 4 5 برار کے اوپر بیٹھے ہوتے ہیں, جن کا جونیئر جیلمی والے ہیں, وہ امن نذیر صاحب کو نہیں کہتے جا کے کہ امن صاحب اپنے بابے کا دفاع کیوں کر رہے ہیں. وہ بھائی کرنا پڑتا ہے. جب آپ جھوٹ منسوخ کریں گے وہ علماء کرام سے یا اکابر سے, تو پھر ہر بندہ اپنے اکابر کا دفاع کرتا ہے. اور ایسے ہی بالکل ہم اپنے اکابر کا دفاع کرتے ہیں جب مرزائی بالکل جیل صحیح. کی قادیانی یہ اب جھوٹ باندھتے ہیں ہمارے علماء کرام کے اوپر, اولیاء کرام کے اوپر, یا جو ہمارے ذوات قدسی ہیں ان کے اوپر جھوٹ باندھتے ہیں, تو ہم اپنے اکابر کا دفاع کرتے ہیں. اور اس میں امن نذیر صاحب حق بجانب ہے. یہ آ گئی ہے بیچ میں جان کے نواں جو ہے نا, اس کا کام ہی یہ ہے, کیونکہ جب اس کو کوئی نہیں پوچھ رہا ہوتا تو یہ کوئی نہ کوئی ایسا چھوچا چھوڑ دیتی ہے. اب اس کی کئی ویڈیوز ایسی بھی ہیں جو آپ حیران ہو جائیں گے. لیکن بھائی اب آپ عورت ہیں, اب رہے اپنے گھر میں رہے, اپنی جو ہے نا وہ کدھر لکھا ہوا ہے کہ آپ نے آگے براڈ کے اوپر ہی تبلیغ کرنی ہے, لوگوں کو آوازیں سنانی ہے آپ نے اپنی. یا تو نا بعض حالتوں میں عورتوں کی جو ہوتی ہے وہ بھی علماء کرام بتاتے ہیں کہ بھائی ہاں جی اس حالت میں اضطراری کیفیت ہے. جیسے ایک چندہ بہن آتی ہیں, ہاں جی, ابھی 1 2 بھائی ہمارے بڑے اچھے وہ بھی ادھر آ کے بیٹھتے ہیں, لیکن وہ گالیاں نکالتے ہیں یا برا بھلا کہتے ہیں. وہ پتہ نہیں ان کی بھی اپنی ایک سوچ ہے, لیکن قادیانیوں کو ننگا تو کر رہی ہیں وہ چندہ بہن اپنے معاملات سے, ٹھیک ہے جی. تو وہ کیفیت ایک اپنی ہے, ٹھیک ہے. وہ صحیح. چونکہ اپنے کفر سے اسلام کی طرف آئی ہیں اور کفر کا وہ بتا رہی ہیں, تو اس حالت میں علماء کرام ایک جواز پیش کرتے ہیں, رخصت دیتے ہیں کہ ان عورتوں کو سامنے آنا چاہیے یا آتی ہیں, تو یہ ایک جواز بن جاتا ہے. حالانکہ میں اس چیز کا بھی قائل نہیں ہوں, میں ذاتی طور کے اوپر اس چیز کا قائل نہیں ہوں, کیونکہ عورتیں اپنی جو ہے نا بھائی, جس عورت کو صفا مرمر میں دوڑنے کی اجازت نہیں ہے اس عورت کو باقی جاتے ہوں گی, بھائی عورت کی آواز ہی عورت ہے بس, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ لیکن وہ جان بوجھ کے امن نذیر صاحب سے, چونکہ امن نذیر صاحب سے ان کو کوئی گلہ نہیں ہے, اس کا گلہ 100% مسلمانوں سے بنتا ہے. جی مسلمان شرطیں لگاتے ہیں, فلاں کرتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا قادیانی جھوٹ بولتے رہے,
हाँ जी फलाने ने झूठ बोला। हमारा नुक्ता नज़र और है, उनके पास जवाब है अमनवीर साहब के पास कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक, मेरा ख्याल है उस हदीस से वो एक रुखसत लेते हैं, जवाब बनाते हैं और उससे बन भी जाते हैं। जरूर कादियानी तो झूठ बोलते हैं, वो तो झूठ बोलते थकते नहीं है, काम ही झूठा है, झूठों वाला काम है। तो फिर उसमें क्या नाम है इसका, ये जो जिस औरत का आप नाम ले रहे हैं वो जानबूझ के भी झूठ पड़ी है। वैसे ही मानना मानना है तेरा मेहमान। और हमारे भाइयों को भी सोचना चाहिए ना, सच्ची बात है। अब कोई दीन की कोई बंदा ना उधर जाके वो दीन सीख रहा है और ना वो कल कला को ये ऐसा होता है कि वो शायद में जहर डाल के देती है, तो बाद में ऐसी जो औरतें होती हैं, हम पहले दिन ही नहीं गए, मुझे किसी बंदे ने मना नहीं किया, लेकिन वल्लाह आलिम मैं पहले दिन ही नहीं, हालांकि मुफ्ती साहब जाते थे मैं नहीं जाता था, मैं समझता था कि ये औरत जो है ना कोई जिस जैसी उसकी कहते ने पंजाबी च गल साल बनती होवे कि जे ब्याह नहीं ना होया तो जंजे असीं लाजमी गए हुए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह कोई दावा वलियों वाला नहीं है, लेकिन औलिया कराम के पास अल्हम्दुलिल्लाह बैठते हैं। इन जैसों का जो है ना वो सच झूठ का हटका फुलका पता चल जाता है। ठीक है, पहले दिन ही नहीं गए कि यार मतलब ये है कि ये औरत कोई ना कोई ड्रामा करेगी। वो ठीक 5-10 दिन बाद जनाबे अली वो इतनी बड्डी पड़ गई शाम साहब की, इधर से पैसे लिए उधर दे दिए, उधर से लिए उधर ना दिए, फिर उनकी ऑडियो मुफ्ती साहब का कादियानी और जो है ना वो भाई हम जब मामला को जो है ना खराब अच्छा ये पैसों का मामला कोई और है और ये जो अभी रिसेंटली है ये कोई और है? जो मैं बता रहा हूँ ना कैसर हाँ। भाई जी ये मेरे ख्याल पिछले साल का मामला है। अच्छा वैसे हाँ जी। दो अलहदा मसले में यूसुफ बोल रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम सबको। वालेकुम अलहदा मसले वो हैं। अलग मसला है। अभी जो यूसुफ भाई बताएंगे ना वो अभी वाला है, वो अमन वीर साहब वाला जो है ना वो अहमद दीदार साहब वाला मामला है। बताएं यूसुफ भाई। नज़ीर साहब का अहमद दीदार वाला है और जो आका के गुलाम है 6-7 महीने पहले का कालू के साथ, तो कालू के साथ बात हुई थी इसी तरह पैसे देंगे फिर जो है आका का गुलाम ज़िया भाई उन्होंने कहा चलो छोड़ो पर रहने दो, हार गया था कालू तो हमें बस गोल मोल कर दी, बात खत्म कर दी। जब हक और बातिल की बात होती है ना, मैं ये आपकी ना बात काट के थोड़ी सी मैं ऐड करूंगा। जब हक और बातिल की बात होती है ना तो फिर हम उसमें ये नहीं देखते कि हमारे मसले की पास क्या क्या है क्या क्या नहीं है, हम अपने मुसलमान भाई के साथ खड़े होंगे। बिल्कुल बिल्कुल ऐसे समझ आइए, ये देखें इसकी चालाकी देखें। इस मामले में जिन मामलात में हम अमन मियां भाई को गलत कहते हैं ना, वो कोई और मामले नहीं, हम कहते हैं जेलवियों के साथ ना बैठे। अमन जी साहब मिर्जा यूसुफ भाई जरा बात सुन ले। उस इमाम स्टूडेंट अल्लाह मतलब है कि वो गालियां निकालता है अल्लाह हज़रत को, हमारे अकाबर को। जैसे आप अपने अकाबर का दिफा कर रहे हैं ना, ऐसे फिर हम इमाम सुन्नत का दिफा करते हैं। तो भाई उनसे कोई गलती नहीं हुई, उन्होंने कोई झूठ नहीं बोला, उन्होंने कोई मतलब ये है कि 2 नंबरी नहीं की, उनका कोई भी अकीदा जो है ना हदम नबूवत के मुनाफी नहीं था। हम सिर्फ ये इख्तिलाफ करते हैं, लेकिन इस मामले में अमन मीसा सही है, अहमद जात वाले मामले में बिल्कुल ठीक है। लेकिन अगर बिलफर्ज अगर आला हज़रत से कोई ऐसी गलती हो भी जाती है जो बाकी आम आलिम नहीं, बाकी उन जैसा इल्म रखने वाला बंदा आए तो वो कहे कि हाँ भाई ये दीनिया के मामले में उनसे ये गलती हो गई है, अल्लाह आलिम हम आला हज़रत की वो गलती तस्लीम करेंगे। और अगर की अकायदे दीन से या जरूरियात दीन के खिलाफ बात करकर हो जाती है, अहमद दिदार साहब को हम भी डिफेंड नहीं करेंगे, हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और दीन इस्लाम को डिफेंड करेंगे। लेकिन इस मामले में अहमद दीन साहब बिल्कुल राइट के ऊपर है, उनका कोई अकीदा नहीं था ऐसा। उस बंदे ने सारी उम्र मैं अहले सुन्नत हदफी मेरा तलक है, अल्हम्दुलिल्लाह इमाम अहले सुन्नत को हम अपना इमाम मानते हैं। मैं सुनता ना हूँ अहमद दिदार साहब की तकरीरें और बड़ी सुनी हुई है, उनका कोई भी अकीदा नहीं था, लेकिन चूंकि ये कादियानी झूठ बोलते हैं और उसमें जो है ना ये 2 नंबरी करते हैं, कोई ना कोई मुतालिब जो है ना अपनी मर्जी के लेंगे, उधर का फिक्रा उधर जोड़ देंगे, उधर का फिक्रे का जो है ना सेंटेंस का
वर्ड जो होगा उधर जोड़ देंगे, और मुसलमानों को तो दा नहीं लगता, लेकिन कादियानियों को दा लगाएंगे। और इसके अलावा जो है वो अभी जो बात हो रही है, इसलिए हम कहते हैं कि ये इस औरत की बराड़ के ऊपर ना जाएं, ये सिर्फ फितना फैला रही है और फितने के अलावा और कुछ नहीं है। अभी देखें क्या ज़रूरत है इस सारे मामलात में। मैं तो चूँकि बराड़ से ऊपर नहीं जाता, लेकिन सुन ही रहे हैं अपने भाइयों से कि वो नहीं जी वो भी गलत है, वो जी वो भाई शर्त के लिए जवाब है, काफर के साथ शर्त लगी हुई है, बस अल्लाह लहर सल्ला। वो झूठ बांधते रहे तो हम मुंह बंद, वो वैसे तो आते नहीं है तो ऐसे उनका मुंह तो बंद होगा ना। अफरीन सुफियान भाई, यही बात कि शर्त लगी हुई है काफर के साथ और जवाज। मैंने यही बात उससे की है कि देखो, आप ये देखो कि तुम्हारे मद्दे मुकाबल कौन है। आप सिंपल आप ना थोड़ी सी ना, ये अपने यूसुफ भाई हैं, उनसे भी बात करिए, बड़े अच्छे बंदे हैं माशाल्लाह। मेरे ख्याल में यूसुफ साहब आप इटली होते हैं या फ्रांस होते हैं? जी मैं इटली होता हूँ। और आपकी अक्सर वीडियोस आती रहती है, आपसे बात करें कैसर भाई, आप बात करें इनसे। जी जरूर। अच्छा यूसुफ भाई, अस्सलाम वालेकुम कैसर भाई जी। वालेकुम अस्सलाम। और मुख्तसर किस्सा मुख्तसर, मैं वहाँ पे अगर गया था तो नॉलेज के लिए, मैं किसी को क्रिटिसाइज़ करने के लिए नहीं गया हूँ। रात को ही मैं वहाँ पे बैठा था और मुझे जहाँ पे मैं हर्ट हुआ हूँ वो वहाँ पे हर्ट हुआ हूँ कि एक इंसान ने उनको कहा जो भी पैसे का लेन देन है उसे छोड़ दो, ठीक है। बकाए उम्मत को तो उन्होंने नहीं देखा, लेकिन वो बंदे ने आगे कहा आप सिर्फ इतना कह दें कि मिर्ज़ा कादियानी कज़ाब है और झूठा है। तो उन्होंने उसके ऊपर ये नहीं कहा, और उन्होंने कहा क्या आप कौन होते हो मुझसे ये कहलवाने वाले। हाँ, यहाँ पे आके ना मसला गड़बड़ हुआ है कि मैंने कहा ये कि जहाँ पे ये बैठी हुई है बहन, यानी कि दीन के मनसब पे बैठ के दीन का काम कर रही है, तो यहाँ तो ज़ातियात नहीं आएगी। उनको चाहिए कि फिलफोर कहें कि हाँ वो कज़ाब और झूठा है। वो नहीं उन्होंने बोला। उन्होंने कहा जी मैंने कुरान और सुन्नत से कितनी बार कहा कि वो झूठा और कज़ाब है, और आगे से वो गुलाम अहमद साहब बोला उन्होंने। तो इस बात पे उनकी आपस में बहस हुई दूसरे बंदे की, और मुझे भी उन्होंने डांट दिया। तो मैं तो ब्रॉड से फिर उतर गया, और वो बंदा पता नहीं बाद में बैठा या नहीं, मुझे नहीं पता। ठीक है, मैं ना असल में इतना कोई नहीं जाता वहाँ, मुझे नहीं पता, वैसे सुना हुआ है उम्मे कबाब या जो भी है, तो मैं तो कोई नहीं जाता कहीं। मैं तो बात उसकी कर रहा था जो पैसों वाली है। दो अलग-अलग बातें हैं, वो बता सकता हूँ आपको अगर आप चाहें तो। जरूर बता दें, लेकिन असल जो चीज कल की है ना वो अली भाई मेरे हाल में जानते हैं। नहीं, मैं अली को इस मसले का पता है, आखिरी तक जानता हूँ। मैं ना जहाँ रहता हूँ इधर ही, जहाँ रद्द कादियानियत होती है ना, मैं वहाँ ही बैठा रहता हूँ। चाहे वो मुबशर हुसैन साहब करें, चाहे करें नज़ीर आमर या ज़िया रसूल अमीनी, या यहाँ अब अबुल हसन, मैं इधर रहता हूँ, मुझे कोई नहीं कहीं और जाने की ज़रूरत। तो बात ये है कि 6-7 महीने पहले कोई कलाम हुई थी ज़िया रसूल अमीनी की, जो आका के गुलाम है, तो उनके साथ हुई थी कालू कादियानी। तो वो उसमें भी हारा था वो कादियानी। तो ये इसी तरह वो कहता था मैं ऐसे बात हुई तो लाख रुपया दूंगा या 2 लाख रुपया, तो वो हार गया। लेकिन उसने आई जाई गई बात कर दी ज़िया रसूल ने, तो कहता छोड़ो इसने कौन सा देना, चलो रहने दो, बस हार गया इतना बड़ा। अब महीना डेढ़ पहले शुरू हो गई ये आमिर नज़ीर की इनके एक बड़े का मुरब्बी से बात, वो भी इसी तरह हार गया दोबारा। वो कहता है ये बात है, वो कहते हैं नहीं है, अगर हुई तो मैं तुम्हें 500 यूरो दूंगा। तो उधर से एक जट आया, जट बर्लिन उसका नाम है, जट बर्लिन कादियानी, वो उनका चेला मान के वो कहता है हमारे मुरब्बी ने कहा है 500 में 100 को मैं और दूंगा, तो जो कह रहे हैं वो ठीक है। बाद में जब वो कहते हैं फिर अगर चले दें हवाला दें, नज़ीर साहब कहते हैं हवाला दें, तो वो कहते हैं पहले 500 रुपया 500 यूरो दो, तो वो कहते हैं ठीक है मैं किसी के पास रखवा देता हूँ। तो कादियानी कहते हैं ठीक है रखवाएं। उन्होंने फिर आमिर नज़ीर ने ना जर्मन में एक इनके आमिर नज़ीर के अजीज है कोई, लेकिन कादियानी है वो,
कादियानी, लेकिन इनके रिश्तेदार हैं आमिर नज़ीर के। उन्होंने उन्हें कहला दिया कि मैंने रखवा दिया। वो कहता बिल्कुल, अगर आमिर नज़ीर हारा तो मैं दे दूंगा। ओके हो गई। जब ये बात आई कि लाओ दो हवाला दो, हवाला है कोई नहीं था। जब हवाला नहीं है तो वो कहते हैं अब 500 रुपया दो। तुम 500 तुमने कहा है और 600 बर्लिन वाले ने, कोई जट बर्लिन है, उसने कहा तो 600 यूरो दो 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 दो। अब हफ्ता 3-4 दिन पहले दोनों ने एक जज मुंतखब किया। वो जो जज है ना वो नीम कादियानी है, उनका नाम है तारिक। वो आके बैठता होता है इनके पास आमिर नज़ीर के घाट वगैरह पे। तो वो असल में ना जमात को छोड़ चुका है, लेकिन एक तीसरी जमात बनाई है उन्होंने अपनी। इस मसरूर को छोड़ के ना अपनी तीसरी जमात बनाई हुई है। तो वो हमारे और उनके दरमियान में है ना। तो उन्होंने जज कहा, उन्होंने है तो हमने कहा ठीक है मान लेते हैं। अब उस जज ने कहा लाओ जी दो हवाले, 600 यूरो नहीं हवाले दो, हवाले उस जज के पास देने थे। अच्छा। तो जब हवाले दिए हैं तो उसमें वो बात नहीं थी जो कह रहे थे। तो वो हार गए, 600 यूरो हारे हैं। तो उधर से वो जो ज़िया रसूल अमीनी वाला ना, असल जज जो है ना ज़िया रसूल अमीनी वाली बात में बैठा था, आमिर नज़ीर वाली बात पे नहीं बैठा, वो अलग है। जब जज बैठा है तो कानून ने दिए अपना जो हवाला और ज़िया रसूल ने अपने दिए हैं। तो वो ज़िया रसूल जीत गया है परसों 2 या 3 दिन पहले। जब ज़िया रसूल, यही मसला है। हाँ जी यही है। जब ज़िया रसूल जीता है अब वो 2 लाख या 3 लाख नहीं दे रहे हमें, और जाके ना दूसरी बराडों पे गलत बातें फैला रहे हैं कादियानी। कोई कादियानी गया है उम्मे बराड पे और उम्मे को गलत बात बताई है जी, ये शर्तें लगाते हैं, इन्होंने शर्त लगाई है, अब शर्त ये हो गया तो वो हो गया। वो उस उम्मे ने शर्त वाली बात पकड़ ली है, पर जज वाली बात का पता नहीं, उसे पता है या नहीं पता। सारी बात ये है। आपकी आवाज साफ नहीं है, साफ नहीं है आवाज। आप बोले यूसुफ भाई, आप पहले आपके माइक से ना वो एको प्रिवेंट हो रहा है। मैं बात सुनो, वैसे ये जो यूसुफ ने अभी बात बताई है, बात यकीनन ऐसे ही है सारी। इसके दरमियान में क्या बात जो मुझे पता चली है, आप अली बेहतर जानते सारे इस मसले को, कि दरमियान में उम्मे रबाब आई हैं, उन्होंने कहा जी नहीं मैं आपको 3000 यूरो दूंगी, आप ये चीज़ इस तरह नहीं इस तरह कर लें कि ये पहले बताएं शर्त और इनाम में फ़र्क है। उसने पता क्या बात की है? हाँ जी, उसने ये नहीं कहा, उसने ये कहा है कि अगर ऐसे कर लेते तो, हाँ समझे मेरी बात? सही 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 वो सही। कहती है अगर इस तरह से करते ना कि इनाम रख लेते $3000, मैं रख देती इनाम, और ये दोनों इधर आ जाते तो इधर आके मेरे यानी कि करते तो लोग भी इन्हें गिफ्टिंग करते। यानी बात करने का मकसद पता क्या है? मकसद ये है कि तू कौन, मैं खाम। हाँ जी, यानी कि भाई तू ना तिन्ना च ना 13 ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੈਨੂੰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਦੱਸਿਆ, ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਨਾ ਤੈਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਵੀ ਜੱਜ ਬਣਾਇਆ ਜੇ। ठीक है जी। अच्छा तो तू आई है लोगों के तो फतवे लाने वास्ते। हाँ जी, बात ये है ज़िया भाई ने एडी दी गंदी ज़बान है, एडी दी गंदी ज़बान है कि मैं कहना कि शायद कोई मसलन मैं लफज नहीं इस्तेमाल करना चाहता, लेकिन वो बिल्कुल ही बाजारी लगो ज़बान जो है ना वो है, अल्लाह माफ़ करे। उसे ज़बान तो नाल कुरान भी पढ़ना है, तो उसे ज़बान तो नाल जनाब लोगों को मावा भैनों दी गालां भी कढ़दियां ने उत्थे बैठ के, मुंडियां दी गालां कढ़दी हो मुंडियां दी। अच्छा जी यार बॉस भाई वो है भी बड़ी बदतमीज किस्म की है। मैंने आपको बताया कि वो गालियां ना भी देना। आधा अच्छा, अब वो मिर्ज़ा कादियानी को क्यों नहीं बुरा कहती? आप सुन लें जरा अपना कैसर भाई, कैसर भाई मैं सुन रहा हूँ, आप आवाज़ आ रही?
हाँ ये सुन रहा हूँ। जी, इस औरत ने ना आज से तकरीबन ना कोई 1.5 माह पहले जो है ना, इसने औरत ने बाकायदा तौर पे कादियानी होने का इसने ऐलान कर दिया था। ये सारे भाई इसके गवाह हैं, ये बाबर भाई की, बल्कि इनके चैनल के ऊपर वो रिकॉर्डिंग भी पड़ी होगी कि इसने जो है वो एलानिया तौर पे इसने कहा था कि मैं इस्लाम को छोड़ के तो मैं जमात अहमदिया जो है ना वो मैं इख्तियार मैंने आज से मैंने कर ली है। तो ये कोई बात बंदा मुसलमान जो हो ना वो ये बात कर सकता ही नहीं, वो मर जाएगा अपनी गर्दन कटवा देगा। वो बंदा मुसलमान अगर हो ना, वाकई मुसलमान अगर हो, तो वो बंदा अपनी गर्दन कटवा देगा, लेकिन वो कभी भी ये बात कर नहीं सकता। उसके बाद जो है ये मुर्तद, यानी कि समझे कि वो हो गई है वो, ठीक है जी। और मुर्तद जो है उसकी तौबा भी कबूल नहीं है, जो मुर्तद है जो। तो ये जो है ना ये सारा सीन है इसके बारे में। ये वीडियो आप खुद जाके तो बाबर भाई के चैनल पे जाके आप देख सकते हैं। ये एक मिनट बाबर एक मिनट ठीक है भाई, बोलो। एक मिनट भाई बाबर, जरा पहले वाली बात को ख़त्म कर लेना। वो ज़िया रसूल अमीनी ने कभी शर्त का नाम नहीं लिया, उन्होंने इनाम ही कहा है, शर्त नहीं लगाई, इनाम किया है। कादियानियों ने झूठ बोल के उम्मे को मेरा ख्याल है बताया होगा कि वो शर्त लगाते हैं, तब उसने कहा शर्त हराम है। लेकिन कल ना एक बैठा हुआ था कोई सही आलिम दीन, उन्होंने कोई हदीस बताई है कि हुजूर पाक खुद कहते थे देखते हैं तलवारबाजी में शर्त लगाओ कौन जीतता है, तो इसलिए शर्त हराम नहीं, किस चीज पे लगाई है वो हराम है, किस चीज पे लगाई। जैसे जुआ खेलते हैं ना, जैसे जुआ वो हराम है। जैसे एक मिनट, दो बंदे भाग रहे हैं तो वो शर्त है जी कौन जीतता है, तो वो असल में ना वो यहाँ पे शर्त ना हराम थोड़ा सा नहीं एक है। बात है, थोड़ी सी एक बात है इसके अंदर। वो जो जिस आलम दीन की आप बात कर रहे हैं ना, तो मैं उसकी बात सुन रहा था, तो उसके अंदर शर्त के बिल्कुल कोई अल्फाज नहीं है उसके अंदर। वो उन्होंने अगर उन्होंने ये बात, वैसे मेरे ख्याल में जो है ना वो जवाज़ की बात कर रहा था, वो ये नहीं कह रहा था कि नबी अलैहिस्सलाम ने कोई शर्तें लगवाई हैं या इस तरह की बात उसने नहीं की। हाँ, वो जवाज़ के तौर पे कह रहा था कि कुछ उलमा कहते हैं कि इसके अंदर जवाज़ मौजूद है, लेकिन मैंने जो इसके ऊपर तहकीक की है ना, मैंने जो खुद इसके ऊपर तहकीक की है ना, तो उसमें ये है कि आप जो है वो इनाम अगर कोई बंदा रखता है ना, इनाम के तौर पे कोई रकम अगर रख दी जाती है ना किसी तीसरे फरीक के पास, कि भाई अगर इन दोनों में से जो जीतेगा तो उसको ये रकम दे दी जाएगी, वो एक अलहदा चीज़ है। लेकिन अगर ये बीच में शर्त रखी जाए ना कि अगर तू हारा तो तू मुझे देगा और अगर मैं हारा तो मैं तुझे दूंगा, तो ये चीज़ जो है ना इसका जवाज़ मौजूद नहीं है। और जो बात वो कर रहे थे ना, तो वो है सिर्फ़ और सिर्फ उसका जवाज़ मौजूद है जिहाद के लिए। अगर आप तैयारी कर रहे हैं ना, यानी कि अपने आप जंगजू तैयार कर रहे हैं, उसमें जवाज़ है ऊँट दौड़ाने का, नेज़ाबाजी का, तलवारबाजी का, तो ये इसके अंदर जो है वो जवाज़ मौजूद है। इसके अलावा जो है वो इसका जवाज़ मौजूद किसी जगह पे भी नहीं है। ये जो मैंने तहकीक की है वो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं, ऐसे ही है, बिल्कुल ठीक है। बेहतरीन से नसीर।